इस वक्त इमरान खान और बुशरा बीबी के आम तरीन केसेस की समाअत ख़त्म हो चुकी है। क्या पेशरफ्त हुई है, आइए सुनते हैं। बुशरा इमरान खान की मेजर सर्जरी हुई है 16 और 17 अप्रैल की रात के दौरान, और मुबशरा बीबी जो बुशरा इमरान खान की साहबजादी हैं, उनकी मुलाकातें नवंबर, दिसंबर, जनवरी में इन्होंने नहीं होने दी अपनी वालिदा के साथ। आखिरी मुलाकात उनकी 1 फरवरी में कराई इन्होंने, 24 फरवरी को, जो हफ्तावार मुलाकातें होती हैं, जो एक कानून के तहत उनका हक़ है। तो 24 फरवरी के बाद से जो हफ्तावार मुलाकात है वो नहीं हुई। उनको हंगामी तौर पे 17 अप्रैल की सुबह बुलवाया गया लाहौर से कि आपकी वालिदा की सर्जरी हुई है, उनको आप देख लीजिए। और वो चंद लम्हों के लिए अपनी वालिदा से मिल सकीं। सर्जरी के बाद वालिदा की तबीयत उस वक्त उनकी इंतहाई नासाज थी। उन्होंने मुझे यही बताया कि वो सख्त तकलीफ़ में थी, लेकिन इसके बावजूद एक मुख्तसर मुलाकात के अलावा उनकी मुलाकात नहीं होने दी गई। और उसके बाद भी जो हफ्तावार मुलाकात होती है, जो मंगल वाले दिन ख़ानदान की मुलाकात होती है, वो नहीं होने दी गई। हमारी ये पिटिशन 8 अप्रैल को फ़ाइल हुई थी। सर्जरी 16 और 17 की रात हुई है। 8 के बाद इसको लगाया नहीं गया। पिछले हफ्ते, पिछले जुमेरात इसको लगाया गया। बिलाखिर हमारी इस्तदा के बाद इसको लगाया जाए। उस वक्त भी इस पर उज़र एक लगाया गया, ऑब्जेक्शन लगाई गई जो कि नामाकूल थी। उसको जज साहब ने गलत करार दिया और आज की तारीख़ मुकर्रर की। और हमें ये हिदायत की कि जो सुपरिटेंडेंट जेल हैं उनको आप एक दरख्वास्त दीजिए ताकि इत्माम हुज्जत हो जाए। हमने वो भी कर दिया। आज वो दरख्वास्त अदालत के सामने रखी, जो सरकार के वकील थे उनको भी दी। अदालत ने हुक्म दिया है कि उस दरख्वास्त पे एक हुक्म जारी किया जाए, जो कि सोच समझ के किया जाए और बुशरा बीबी की साहबजादी को सुनकर किया जाए कि क्यों उनकी जो हफ्तावार मुलाकातें हैं वो नहीं करवाई जा रही। और इसके बाद ये मुकदमा दोबारा बुध वाले दिन इसी अदालत में, अरबाब ताहिर साहब की अदालत में, यहाँ इस्लामाबाद हाई कोर्ट में लिया जाएगा। एक और मैं गुजारिश करूँ, आज एक और मुकदमा इसी अदालत में लगा हुआ था जस्टिस अरबाब ताहिर साहब की, जो इमरान खान साहब के ट्विटर हैंडल के हवाले से है। ये मुकदमा नवंबर 2025 में फ़ाइल होता है। नोटिस जारी होता है। हम पेश हुए, कहा हमने अदालत को कि हम इमरान खान साहब के रफ़ीक के तौर पे पेश हो रहे हैं, दोस्त के तौर पे पेश हो रहे हैं। हमारे पास ना वकालतनामा है, ना उनसे हमारी मुलाकात हुई है कि वो हमें अपना कोई मौक़िफ़ बताएं इस मुकदमे के हवाले से। लिहाजा हुक्म दिया जाए कि हमारी मुलाकात कराई जाए इमरान खान साहब से, ताकि वो फ़ैसला करें उन्होंने किसको अपना वकील इस मुकदमे में मुकर्रर करना है और क्या मौक़िफ़ अपनाना है। नवंबर 2025 और अब मई 2026 से हमारी मुलाकात नहीं हो सकी अदालती हुक्म के बावजूद। हमने तौहीन अदालत की दरख्वास्त भी दायर कर दी थी जनवरी में, उस पर भी अभी तक कार्रवाई नहीं हुई। आज कहा गया है सरकार को कि उस पर अपना जवाब वो दाखिल करें, ताकि ये फ़ैसला किया जाए कि क्यों सरकार जो है एक ऐसे शख्स को वकील से नहीं मिलने दे रही जिसके ख़िलाफ़ मुकदमा अदालत में ज़ेर समात है। तो ये एक अनहोनी सूरत हाल है। मैं समझता हूँ पाकिस्तान, क्या दुनिया की तारीख़ में ऐसा नहीं है कि किसी अदालत के सामने एक शख्स को खड़ा कर दिया जाए और उसको इजाज़त ना हो अपने वकील से मिलने की, अपना मौक़िफ़ बयान ना करने की। तो ये चीज़ भी हमने देखनी थी, हमने देख ली। लेकिन हमारी इस्तदा है कि जब तक इमरान खान साहब से मुलाकात नहीं होगी, वो वकील मुकर्रर नहीं करेंगे, ये मुकदमा आगे नहीं चल सकता। जी, अब फरमाइए। अल कादर के हवाले से कब तक इस केस की दोबारा समाअत शुरू होगी? देखिए, शुनीद है, अभी कोई लिस्ट नहीं आई कि शायद इस जुमेरात वो मुकदमा लगे यहाँ इस्लामाबाद हाई कोर्ट में, लेकिन जब लिस्ट जारी होगी तभी हम कुछ कह सकेंगे। सलमान अकबर साहब, ये बताइएगा कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कुछ कारकुन जो है ना अपने ताईं कोशिश कर रही हैं कि एक लॉन्ग मार्च किया जाए और वो टांग से पहले पेशावर और फिर सवाबी लेके आएंगे, तो इस पर आपका क्या रद्द है? देखिए, मैंने पहले भी कहा है कि कोई अगर अपने जज्बात का इजहार करना चाहता है तो वो करे, वो कानून के दायरे में करे, आइन के दायरे में करे। पार्टी जो है उसकी क्या हिकमत अमली है, उसका क्या कौन सा इवेंट जो है वो पार्टी ने करना है, उसके लिए खान साहब ने एक मुकम्मल निज़ाम दे दिया है। अचकज़ई साहब हैं, अलामा नासिर हैं, इसके साथ साथ खैबर पख्तूनख्वा के हवाले से और बल्कि पूरे मुल्क के हवाले से सुहेल आफरीदी साहब को ज़िम्मेदारियाँ दी गई हैं स्ट्रीट मूवमेंट के हवाले से। तो कोई शख्स भी जो पार्टी का हमदर्द ही क्यों ना हो, वो इन तमाम हजरात की जो को दी गई, जो खान साहब की दी गई अथॉरिटी है या जो ताकत है या जो ज़िम्मेदारी है, उसको सल्ब नहीं कर सकता। अपनी मर्ज़ी से वो कुछ करना चाहता है, हम किसी को नहीं रोकते। और बल्कि मैं ये समझता हूँ ये पाकिस्तान के अवाम का हक़ है कि अपनी आवाज़ बुलंद करें। जहाँ कहीं वो खड़े हैं अपनी आवाज़ बुलंद करें, उनको किसी की इजाज़त की ज़रूरत नहीं है। वो अपनी आवाज़ बुलंद करें, अपनी बेजारी का इजहार करें, अपने आइनी हुकूक को मांगें, हम किसी को नहीं रोकते। लेकिन पार्टी ने क्या करना है, कौन सा इवेंट जो है, कौन सा सियासी
ایک ایونٹ پارٹی نے منعقد کرنا ہے، اس کا فیصلہ وہی کریں گے جن کو عمران خان صاحب نے یہ ذمہ داری دی ہے۔ سر یہ بتائیے گا، کل زمان پارک میں محمود خان اچکزئی صاحب سے عمران خان کی بہنوں کی ملاقات ہوئی ہے، لیکن آپ اس ملاقات میں موجود نہیں تھے، ایک دن پہلے آپ لاہور میں موجود تھے۔ یہ بتائیں کہ آپ لوگ کب اکٹھا بیٹھنے جا رہے ہیں؟ نہیں ہم اکٹھے ہیں، کوئی مسئلہ نہیں، آپ بہت جلد دیکھیں گے۔ دیکھیں کل جو ان کی ملاقات ہوئی وہ میرے سے کوئی اس کا تعلق نہیں تھا، اچکزئی صاحب لاہور گئے ہوئے تھے، میں تو رہتا ہی لاہور میں ہوں، بالخصوص جمعہ ہفتہ اتوار میں بالعموم لاہور ہی ہوتا ہوں، باقی تمام دن میں اسلام آباد یا کراچی یا پورے ملک میں ہوتا ہوں۔ تو یہ ملاقات ان کی ایک فوراً میں سمجھتا ہوں اچانک ایک منعقد کردہ ملاقات تھی۔ اس کے فوراً بعد اچکزئی صاحب نے مجھ سے بات کی، مجھے بتایا کہ اس ملاقات میں کیا گفتگو ہوئی ہے، بہت ہی اچھی گفتگو ہوئی ہے، بہت خوشگوار ملاقات تھی، اور انشاءاللہ آپ دیکھیں گے کہ یہ جو ایک افواہ پھیلائی گئی تھی دوریوں کی، یہ آپ کو بالکل زائل ہوتی اور مرتی نظر آئے گی، کوئی اس میں حقیقت نہیں تھی اس افواہ میں۔ بھائی صاحب، گزشتہ روز رانا ثناء اللہ صاحب کی جانب سے یہ کہا گیا کہ وہ محمود خان اچکزئی کے ساتھ رابطے میں ہیں اور وہ چاہتے ہیں کہ موجودہ مسائل کا جو حل ہے وہ سیاسی حل نکالا جائے، تو اس حوالے سے حکومت اور پی ٹی آئی کے درمیان جو بیک ڈور مذاکرات ہو رہے ہیں، ہم کسی حل کو رد نہیں کرتے، اور اچکزئی صاحب کو اور علامہ ناصر کو خان صاحب نے ثوابدید دی ہے کہ وہ جو مناسب سمجھیں وہ کریں۔ یہ سوال اچکزئی صاحب سے بھی ہوا تھا لاہور میں میری موجودگی میں، جو 1 مئی کے حوالے سے وہاں ہم نے ایک اجتماع منعقد کیا تھا مزدوروں کے ساتھ، اور اچکزئی صاحب نے یہ کہا کہ جو کچھ ہوگا میں صحیح وقت پہ بتاؤں گا، میں اس سے پہلے کوئی بات نہیں کروں گا۔ بیک ڈور چل رہے ہیں، میں نہیں جانتا، دیکھیں میں اس میں شامل نہیں ہوں۔ اچکزئی صاحب ثوابدید بھی رکھتے ہیں، فراست بھی رکھتے ہیں، جو کچھ ہوگا اور جب وہ مناسب سمجھیں گے وہ بتائیں گے۔ ملاقات ہوئی ہے یہ اسی کے کڑی ہے، ان کو اعتماد میں لیا گیا اس حوالے سے؟ میں نہیں جانتا کہ اس ملاقات میں تفصیلی کیا گفتگو ہوئی، جو میرے جاننے والی باتیں تھیں وہ مجھے انہوں نے ضرور بتائی۔ کیا بتایا، بتانا پسند کریں؟ دیکھیں وہ پھر پارٹی کا اندرونی معاملہ ہے، لیکن بہت خوشگوار تھی، اور اس کو اتنا ہی میں بتاؤں گا کہ اس تمام ملاقات کا جو حاصل ہے وہ یہ ہے کہ پارٹی ہر سطح پہ متحد ہے، ہم بہنوں کی عزت کرتے ہیں، احترام کرتے ہیں، اور میں پھر دہراؤں گا کہ خان صاحب کی بہنیں خان صاحب کے گرد حصار ہیں ایک خلوص کا، محبت کا، جو خلوص اور محبت بہنوں سے خان صاحب کو ملتا ہے اور ملے گا وہ کوئی اور نہیں دے سکتا۔ لہٰذا پنجاب کے اندر آپ کی جو تنظیم سازی ہے اس میں چیف آرگنائزر کا کل خبریں چلی، غلط ہے، وہ بالکل افواہ سازی ہے، ایسا کچھ نہیں ہے، لیکن ایک کوارڈینیشن کمیٹی ہم ضرور مقرر کریں گے۔ دیکھیں پنجاب میں ایسی صورتحال ہے کہ ہمارے جو کلیدی عہدوں پر فائز بہت سے لوگ ہیں، ان کو یا سزا ہو چکی ہے یا اور وجہ سے وہ انڈر گراؤنڈ ہیں، لہٰذا ایک خلا کی کیفیت ضرور ہے اس وقت پنجاب میں۔ اس خلا کو پر کرنے کے لیے ایک مانیٹرنگ کمیٹی ضرور بنائی جائے گی۔ کل کی ملاقات میں علیمہ خان صاحبہ کی ایبسنس دیکھی گئی، کیا وجہ تھی؟ جو ان کا آج مقدمہ تھا وہ آج اسلام آباد میں تھی، وہ کل رات سے اسلام آباد میں ہیں۔ جی تو اچھا یہ بھی بتائیے گا، یا راولپنڈی میں ان کی آج صاحب یہ بھی بتائیے پیشی گا تھی کہ اب جب پی ٹی آئی ہم دیکھ رہے ہیں کہ دوبارہ سے ون پیج پر آ رہی ہے، اختلافات دور کوئی اختلافات نہیں ہوں گے، دیکھیں دور ہو رہے ہیں، میں کہہ رہا جی ہوں دور ہو رہے ہیں، تو کیا آپ کو سمجھتے ہیں کہ موجودہ مستقبل قریب میں پی ٹی آئی کے لیے کوئی اچھے دن شروع ہو سکتے ہیں، یا کوئی جو بات چل رہی ہے، باتیں اس وقت چل رہی ہیں افہام و تفہیم کی، رانا ثناء اللہ صاحب نے بھی کہا، تو کیا ایک جو بند دروازہ ہے وہ دوبارہ سے اسے برف پگھلنے دکھائی دے رہی ہے؟ دیکھیں اگر یہ نظام ہوش کے ناخن لیتا ہے تو اس نظام کو ماننا پڑے گا کہ عمران خان اس ملک کی سب سے بڑی سیاسی حقیقت ہے، اور عمران خان کے ساتھ کھڑی پی ٹی آئی اس ملک کی سب سے بڑی سیاسی حقیقت ہے۔ آپ اس حقیقت کو جھٹلا کر اس ملک کو آگے نہیں لے کر جا سکتے، آپ صرف انتشار پیدا کر سکتے ہیں، آپ لوگوں کے دلوں میں بیزاری پیدا کر سکتے ہیں۔ ہم یہ سمجھتے ہیں کہ اس نظام کو آج نہیں تو کل یہ سمجھ ضرور آئے گی کہ ایک غلط راہ پہ چل رہا ہے، اس کو بات بھی ہم سے کرنی ہے، عمران خان کو وہ حق دینا ہے جس کا وہ مستحق ہے، وہ پاکستانی قوم کا لیڈر ہے، پاکستانی قوم کی آواز ہے، آپ اس آواز کو دبا نہیں سکتے۔ سوشل میڈیا پر یہ خبریں گردش کر رہی تھی خان صاحب کو پمز لایا گیا، کیا آپ تصدیق یا تردید کریں گے؟ مجھے کوئی اطلاع نہیں ہے اس حوالے سے فی الحال، جی میں آج پتہ کروں گا، اگر کوئی بات ہوئی تو آپ کے سامنے رکھ دیں گے۔ بہت شکریہ جی۔